बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। जम्मू कश्मीर डिजिटल के साथ में हूं दानिश मलिक। अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त से दुआ है कि पाक वतन को दुश्मन के शर से महफूज फरमाए, मुस्लिम उम्मा में इत्तेहाद पैदा करे और अहले फ़लस्तीन पर इसराइल के मज़ालिम का खात्मा हो। आमीन या रब्बुल आलमीन। बढ़ते हैं आज के खबरनामे की जानिब। वज़ीर आज़म आज़ाद कश्मीर चौधरी इनवारुल हक ने केरन में यादगार शहदा कश्मीर का इफ्तिताह कर दिया। यादगार शहदा केरन वर्ल्ड कश्मीर फोरम के ताउन से तामीर की गई है। वज़ीर आज़म आज़ाद कश्मीर और जनरल ऑफिसर कमांडिंग की मौजूदगी में परचम कुशाई की। वज़ीर आज़म आज़ाद कश्मीर चौधरी इनवारुल हक ने यादगार शहदा पर फूलों की चादर चढ़ाई। पाक फौज की जानब से सलामी पेश की गई। यौम दिफा की मुनासबत से केरन में शहदाए कश्मीर की यादगार पर तकरीब मुनक्किद हुई। चेयरमैन वर्ल्ड कश्मीर फोरम हाजी रफ़ीक परदेसी और मिशाल मलिक की शिरकत। वज़ीर इत्तलात मोहम्मद मजहर सईद शाह और जस्टिस रिटायर्ड अनवर मंसूर की जानब से रियासती परचम लहराया गया। वज़ीर आज़म इनवारुल हक का यादगार शहदा की तकरीब से खिताब करते हुए कहना था कि हमें पाक फौज की कदर करनी है। अफवाज पाकिस्तान और इसकी कुर्बानियों की लाजवाल दास्तान रकम है और यादगार शहदा केरन आने वाले दिनों में टूरिस्ट पॉइंट बनेगा। उन्होंने कहा कि कश्मीरियों और पाकिस्तान के दरमियान मोहब्बत का जो लाजवाल रिश्ता है वो कभी ख़त्म नहीं हो सकता। पाकिस्तान ने हमेशा मुश्किल हालात में कश्मीरियों की मदद की। आज़ाद कश्मीर में पाकिस्तान के खिलाफ नफरत पैदा करने वालों के साथ आईनी हाथों से निपटा जाएगा। वज़ीर आज़म इनवारुल हक का मजीद कहना था कि भारत ने अगर मकबूजा कश्मीर में शख्सी आज़ादी को यकीनी नहीं बनाया तो कश्मीरी अपना हक के दिफा इस्तेमाल करेंगे। मकबूजा कश्मीर की आज़ादी के लिए पाकिस्तान और आज़ाद कश्मीर की आवाम किसी कुर्बानी से दरेग नहीं करेंगे। वज़ीर आज़म आज़ाद कश्मीर चौधरी इनवारुल हक का दौरा नीलम खासा सेरी से कील तक जगह जगह आवाम ने पुरतपाक इस्तकबाल किया। इस मौके पर उनके हमरा सदर मुस्लिम लीग नून आज़ाद कश्मीर शाह गुलाम कादर, सीनियर वज़ीर कर्नल रिटायर्ड वकार अहमद नूर, पीर मजहर सईद शाह चौधरी, असर सादिक, अकमल हुसैन सरगाला भी मौजूद थे। वज़ीर आज़म आज़ाद कश्मीर ने शाहराह नीलम, दोतनयाल ता शारदा के स्पॉलेट वर्क और इसके अलावा शारदा में बाजार की तामीर नौ और पुल के तामीराती काम का मुआयना किया। वज़ीर आज़म आज़ाद कश्मीर ने मुतहम शाहरात सुहेल कुरैशी से शारदा पुल की तामीर के हवाले से ब्रीफिंग ली और मौके पर सड़कों और पुलों के काम के मेयार को बेहतर और काम की रफ्तार को मज़ीद बढ़ाने की हिदायत की। उन्होंने कील शहरी पुल की तामीर में ताख़ीर का नोटिस लेते हुए एडी लोकल गवर्नमेंट से रिपोर्ट तलब करते हुए 10 दिन के अंदर तामीर करने की हिदायत की। वज़ीर आज़म आज़ाद कश्मीर चौधरी इनवारुल हक ने जगह जगह अवामी वफूद के मसाइल सुने और जायज़ मसाइल के हल के लिए मौके पर हिदायत जारी की। वज़ीर हुकूमत आज़ाद कश्मीर चौधरी कासिम मजीद ने कहा है कि रठोया हरियाम पुल का काम 1 माह तक शुरू हो जाएगा। बाकी मानदा पुल के लिए फंड्स देने पर वफाक के शुक्रगुजार हैं। वज़ीर अमूर मंगला डैम चौधरी कासिम मजीद ने चक सवारी में कायम गोगारगो ऑफिस के इफ्तिताह के मौके पर चक सवारी प्रेस क्लब के सहाफ़ियों से गुफ्तगू करते हुए कहा कि रठोया हरियाम पुल की तामीर के लिए काविशें करने वाले हर शख्स को खिराज तहसीन पेश करता हूँ। मैं अपने हल्के और मीरपुर डिवीज़न की आवाम की तरफ से सदर पाकिस्तान आसिफ अली जरदारी, वज़ीर आज़म मियाँ मोहम्मद शहबाज शरीफ, वज़ीर अमूर कश्मीर अमीर मकाम, वज़ीर प्लानिंग एहसन इकबाल और वज़ीर आज़म आज़ाद कश्मीर इनवारुल हक का शुक्रिया अदा करता हूँ जिन्होंने मुतासरीन मंगला डैम का दरीना मुतालबा पूरा करते हुए बाकी मानदा पुल की तामीर के लिए फ़ंड्स मुहैया किए हैं। वज़ीर हुकूमत चौधरी कासिम मजीद ने कहा कि हमारी कोशिश और ख्वाहिश है कि हम चारों टाउन्स में तरक्याती काम मुकम्मल करके मुतासरीन को दें, जिस पर काम हो रहा है और मुआवज़ों के इजाफे का फ़ैसला रेफरेंस कोर्ट ने दे रखा है, जिनकी अदायगी के लिए फंड जारी हो चुके हैं जो अनकरीब अदा कर दिए जाएंगे। अमीर महाजरीन जम्मू कश्मीर उज़ैर अहमद गजाली की क़यादत में मरकज़ी नज़्म का अहम इजलास मुनक्किद हुआ और इजलास में कोटली, सोलनिया, गोलपुर महाजर कैंप और दीगर मकामात पर रिहाइश पजीर महाजरीन के नुमाइंदगान ने शिरकत की। इजलास में महाजरीन जम्मू कश्मीर 1989 की आबादकारी के सिलसिले में पास किया गया चार्टर ऑफ डिमांड पेश किया गया, जिसके तमाम महाजरीन ने मुत्तफ़िका तौर पर तोसी करते हुए हुकूमत आज़ाद कश्मीर से मुतालबा किया कि वो महाजरीन के मुस्तकबिल को महफूज बनाने के लिए चार्टर ऑफ डिमांड पर अमल दरामद करे।
رہنماؤں نے مہاجرین کو درپیش تمام مسائل کے حل میں 20 کیمپ حکومتوں کے جانب سے مسلسل کوتاہی کو لمحہ فکریہ قرار دیا اور اس کے علاوہ گزشتہ 35 سالوں میں مہاجرین کی رہائش کے مسائل حل نہ ہونا بیس کیمپ کی سیاسی قیادت کی کارکردگی پر سوالیہ نشان ہے۔ انہوں نے کہا کہ تقریباً 2900 مہاجر خاندان بیس کیمپ حکومتوں کی نااہلی کی وجہ سے آج بھی بے زمین و بے مکان ہیں۔ پڑھے لکھے نوجوان ملازمتیں روزگار نہ ملنے کی وجہ سے مایوس ہو رہے ہیں۔ ان کا مزید کہنا تھا کہ ہم امید کرتے ہیں کہ وزیر اعظم آزاد کشمیر، چیف سیکرٹری اور سینئر ممبر بورڈ آف ریونیو مہاجرین کے چارٹر آف ڈیمانڈ کے مطابق مسائل کے حل کے لیے فوری اقدامات کریں گے۔ مہاجرین قیادت نے مقبوضہ کشمیر میں بھارتی فوجی مظالم کی شدید الفاظ میں مذمت کی۔ میرپور کی جانب رخ کریں گے۔ میرپور انتظامیہ کی جانب سے صحافیوں کے خلاف مقدمات۔ آزاد کشمیر کے نامور صحافی ظفر مغل کو 2020 کے ایک بوگس مقدمے میں گرفتار کر لیا گیا۔ ظفر مغل کی گرفتاری کے خلاف صحافی سراپا احتجاج، فوری رہائی کا مطالبہ۔ میرپور کے سینئر صحافیوں کی گرفتاریوں اور مقدمات کے خلاف تحصیل پریس کلب ڈوڈیال کے ممبران کا صدر پریس کلب انصر صدیق کی قیادت میں ڈوڈیال شہر میں احتجاجی مظاہرہ کیا گیا۔ احتجاجی مظاہرہ لون مارکیٹ سے شروع ہو کر مقبول بٹ چوک میں اختتام پذیر ہوا۔ مظاہرین نے گرفتار صحافی ظفر مغل کی فی الفور رہائی کا مطالبہ کیا ہے۔ صحافیوں نے وزیر اعظم آزاد کشمیر سے مطالبہ کرتے ہوئے کہا کہ گرفتار صحافی ظفر مغل کی رہائی کو ممکن بناتے ہوئے اپنا کردار ادا کریں۔ چک سواری پریس کلب کے صحافیوں کا میرپور صحافیوں کی گرفتاری کے خلاف احتجاج۔ ضلع انتظامیہ میرپور صحافیوں کے خلاف بنائے گئے مقدمات اور ایف آئی آر کو خارج کرے، گرفتار صحافیوں کو فوری رہا کیا جائے، صحافیوں کا مطالبہ۔ کشمیر پریس کلب میرپور کے سینئر صحافیوں کے خلاف مقدمات کے اندراج پر چک سواری پریس کلب کا ہنگامی اجلاس محمد اقبال خواجہ کی زیر صدارت منعقد ہوا۔ ضلعی صدر سی یو جے میرپور راجہ نثار احمد خان، سرپرست اعلیٰ انصر محمود غزالی، نائب صدر الطاف احمد چودھری سمیت دیگر عہدیداران اور ممبران نے سابق صدر ظفر مغل کی گرفتاری کی شدید الفاظ میں مذمت کرتے ہوئے کہا کہ انتظامیہ سے مطالبہ کرتے ہیں کہ ظفر مغل کو فی الفور رہا کیا جائے اور ان کے خلاف درج ایف آئی آر کو خارج کیا جائے۔ انتظامیہ اس مسئلے کو مل بیٹھ کر حل کروائے۔ انہوں نے کہا کہ انتظامیہ کا صحافیوں کے خلاف مقدمات کا اندراج آزادی صحافت پر حملہ ہے۔ صحافیوں کا کام خبریں لگانا ہے، انتظامیہ کو خبریں لگانے کی بنیاد پر مقدمات درج نہیں کرنے چاہیے۔ ان کا مزید کہنا تھا کہ ہم آزاد کشمیر سینٹرل یونین آف جرنلسٹ کے مرکزی صدر ظفر بابا، کشمیر پریس کلب کے صدر عابد حسین شاہ اور دیگر سینئر صحافیوں کے شانہ بشانہ کھڑے ہیں۔ کشمیر پریس کلب میرپور آئندہ کا جو بھی لائحہ عمل دے گا ان کا بھرپور ساتھ دیں گے۔ جموں کشمیر جوائنٹ عوامی ایکشن کمیٹی کے شیڈول کے مطابق عوامی ایکشن کمیٹی ریہاڑہ کے زیر اہتمام بیداری شعور عوامی حقوق کا کانفرنس کا انعقاد کیا گیا۔ کانفرنس میں جموں کشمیر جوائنٹ عوامی ایکشن کمیٹی کے ممبران عمر نذیر، ارباب حسین، ایڈوکیٹ امتیاز اسلم، راجہ غلام مجتبیٰ، سردار سجاد خان اور دیگر نے شرکت کی۔ کانفرنس میں متفقہ طور پر فیصلہ کیا گیا کہ چارٹر آف ڈیمانڈ کی حتمی منظوری تک جدوجہد جاری رکھیں گے اور شرکائے کانفرنس نے کہا کہ جب تک حکومتی معاہدے کے مطابق بجلی کے بل جاری نہیں کیے جاتے اور تمام تر مطالبات منظور نہیں ہو جاتے اس وقت تک ہماری تحریک جاری رہے گی۔ جبکہ اس موقع پر ریہاڑہ کی عوام نے عہد کرتے ہوئے کمیٹی کے ساتھ جدوجہد تیز کرنے کا عزم کیا۔ نیلم سے افسوسناک خبر شامل کریں گے۔ سیاحتی مقام بابن جانے والی گاڑی حادثے کا شکار، 3 افراد جاں بحق جبکہ 5 زخمی۔ ذرائع کے مطابق حادثہ نگتر کار کے روڈ جبڑی کے مقام پر پیش آیا اور گاڑی میں 7 افراد سوار تھے جس میں سے 3 جاں بحق اور 5 زخمی ہوئے ہیں۔ ذرائع کے مطابق جاں بحق اور زخمی افراد کا تعلق کراچی سے بتایا جاتا ہے۔ حادثے کا شکار ہونے والے افراد کا تعلق ایک ہی خاندان سے ہے۔ جاں بحق اور زخمی افراد کو ڈی ایچ کیو ہسپتال 8 مقام منتقل کیا گیا۔ زخمیوں میں سے 2 کی حالت تشویشناک بتائی جاتی ہے، تاہم حادثے کی وجہ معلوم نہ ہو سکی۔ گزشتہ دنوں سی ایم ایچ اسپتال راولہ کو ڈاکٹرز کی مبینہ غفلت کے باعث 14 سالہ بچی کی موت کے خلاف ڈسٹرکٹ بار ایسوسی ایشن پونچھ کا احتجاج۔
हुकूमत वक्त और पुलिस को 3 दिन का वक्त दे दिया। सदर डिस्ट्रिक्ट बार एसोसिएशन पूंछ सरदार आसिम इरशाद एडवोकेट और दिगर ने एहतजाजी मुजाहरे से खिताब करते हुए कहा कि इतने दिन गुजर जाने के बावजूद वाक़ई के मुर्तकब डॉक्टर्स और एहलकारों के खिलाफ कार्रवाई या गिरफ्तारी न होना काबिल मजम्मत है, जिस पर शहरियों में तशवीश पाई जाती है। उन्होंने कहा कि CMH अस्पताल कंपाउंड मिलिट्री अस्पताल है और फौज एक बावकार इदारा है। हमारा मुतालबा है कि फौज मौत के सौदागरों को शेल्टर फराहम न करे। कमांडिंग अफीसर CMH फौरी इक़दाम करें और इस बात को यकीनी बनाएं कि मुल्ज़िमान उनका तहफ़्फ़ुज़ ना लें। और उन्होंने हुकूमत आज़ाद कश्मीर से मुतालबा किया कि इस वाक़े की गैर जानिबदाराना कमेटी बनाकर इंक्वायरी करवाई जाए और इंक्वायरी कमेटी में गैर जानिबदार माहिरीन को शामिल किया जाए, जिसमें सदर प्रेस क्लब, मेम्बरान बार कौंसल और नुमाइंदा डिस्ट्रिक्ट बार एसोसिएशन को शामिल किया जाए। डिस्ट्रिक्ट बार एसोसिएशन ने ऐलान किया कि हम मुतासरा ख़ानदान को बिला मुआवजा कानूनी मुआवनत फराहम करेंगे। यहाँ पर लेंगे मुख्तसर वक्फा, हमारे साथ रहिएगा। हज़रत अली अलैहिस्सलाम ने फरमाया, कुरान नूर और दीन कामिल है, जो हुक्म भी देता है, मना भी करता है, खामोश भी है और बोलता भी है। ये एक ऐसा नासे है जो कभी खयानत का मुर्तकिब नहीं हुआ और ऐसा रहनुमा है जो कभी गुमराह नहीं करता। वेलकम बैक। शामिल करेंगे मज़ीद मौज़ूआत और मेयर म्यूनसिपल कॉर्पोरेशन रावलाकोट सरदार अब्दुल नईम खान का डिप्टी मेयर काउंसलर्स और अमला म्यूनसिपल कॉर्पोरेशन रावलाकोट के हमरा रावलाकोट शहर का दौरा। चांदनी चौक से ऑपरेशन का आगाज किया गया। मेयर म्यूनसिपल कॉर्पोरेशन की सरबराही में रावलाकोट में तजावुज़ात के खिलाफ ऑपरेशन में तहसील मजिस्ट्रेट समेत पुलिस की भारी नफरी भी साथ रही। तजावुज़ात के खिलाफ ऑपरेशन का पहला दिन इंतहाई खुशगवार रहा। ताजरान की तरफ से आज खुद तजावुज़ात हटाने पर मेयर म्यूनसिपल कॉर्पोरेशन, डिप्टी मेयर और काउंसलर्स ने इजहार तशक्कुर किया। उन्होंने कहा कि रावलाकोट के ताजरों ने हकीकी तौर पर बाशऊर होने का सबूत दिया है। तजावुज़ात के खिलाफ ऑपरेशन के दौरान ताजरान से मुलाकात में मेयर म्यूनसिपल कॉर्पोरेशन और दिगर मुंतखब बल्दियाती नुमाइंदगान ने ताजरों का शुक्रिया अदा करते हुए इस उम्मीद का इजहार किया कि ताजरान अपने शहर को खूबसूरत बनाने में भरपूर किरदार अदा करेंगे, जबकि ऑपरेशन का दूसरा मरहला कल CMH अस्पताल से शुरू किया जाएगा। वज़ीर आला पंजाब मरियम नवाज ने DG खान से लाहौर जाते हुए चाय के ढाबे पर गाड़ी रोक ली। वज़ीर आला पंजाब ने शहरियों को खुशगवार सरप्राइज दे दिया। डेरा गाजी खान में बच्चों के न्यूट्रिशन प्रोग्राम के आगाज की तकरीब से वापसी पर वज़ीर आला पंजाब सड़क किनारे ढाबे पर रुक गईं। वज़ीर आला पंजाब मरियम नवाज चारपाई पर बैठ गईं। वज़ीर आला को चाय पेश की गई। शहरियों ने बिजली के बिल दिखाए और 14 रुपये फी यूनिट कमी पर शुक्रिया अदा किया। शहरियों ने वज़ीर आला से गुफ्तगू करते हुए कहा कि अल्लाह ताला आपको खुश रखे, आपने बिजली बिल कम करके गरीबों की दुआएं ली हैं। जबकि इस मौके पर वज़ीर आला पंजाब ने शहरियों से गुफ्तगू करते हुए कहा कि नवाज शरीफ को आपके बिलों की बहुत फिक्र है। वज़ीर आज़म शहबाज शरीफ और मैं आपको रिलीफ देने की कोशिश कर रहे हैं। महंगाई में कमी हुई, आटा, चीनी, घी, दालें, सब्जियां सस्ती हुई हैं। मजीद रिलीफ देने के लिए पूरी कोशिश कर रहे हैं। जश्न ईद मिलादुन नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की आमद के पेश नज़र मीरपुर जातला में भी तैयारियों के सिलसिले का आगाज हो गया। आशिकाने रसूल की तरफ से मसाजिद, गलियों और बाजारों को सब्ज झंडों और कुमकुमों से सजाया जा रहा है, जबकि इस सिलसिले में मिलाद कमेटियों के इजलास भी जारी हैं। जश्न ईद मिलादुन नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के सिलसिले में शहर और गाँव की मसाजिद, इमारतों और गली कूचों को रोशनियों से मुनव्वर करने के लिए सब्ज झंडों और परचमों और बरकी कुमकुमों से सजाया जा रहा है। मरकजी मिलाद कमेटी की तरफ से जश्न ईद मिलादुन नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की तैयारियों के सिलसिले में इजलास मुनक्किद किए जा रहे हैं। मिलाद कमेटी के अहदेदारान का कहना है कि यह महीना हर मुसलमान के लिए इंतहाई अकीदत व एहतराम और खुशियों का महीना है और इंतहाई अहमियत का हामिल है। जबकि उलमा कराम का कहना है कि हर साल की तरह इस साल भी आशिकाने रसूल जश्न ईद मिलादुन नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम भरपूर तरीके से मनाएंगे। 12 रबी अव्वल को हर गांव और मोहल्ले से तमाम जुलूस अपने उलमा कराम की क़यादत में रवाना होंगे। मिलाद कमेटी की मीटिंग्स के दौरान मुल्क की सलामती और मकबूजा कश्मीर की आज़ादी के लिए भी खुसूसी दुआ की गई। जेहलम वैली से खबर शामिल करेंगे। तहफ़्फ़ुज़े अक़ीदा ख़त्म नबूवत की गोल्डन जुबली के मौके पर शाहराई श्रीनगर पर सावन के मकाम पर ख़त्म नबूवत कॉन्फ्रेंस का इनेकाद किया गया।
جس میں تمام مسالک سے وابستہ علماء، مشائخ، اساتذہ، وکلاء اور عوامی حلقوں نے شرکت کی۔ ممتاز عالم دین و مجاہد تحریک تحفظ ختم نبوت علامہ سید محمد اسحاق نقوی کی زیر سرپرستی تحفظ ختم نبوت کانفرنس منعقد کی گئی۔ کانفرنس سے پروفیسر علی اختر اعوان، علامہ سید محمد اسحاق نقوی، سابق چیئرمین تعلیمی بورڈ پروفیسر قاضی محمد ابراہیم چشتی اور دیگر نے خطاب کرتے ہوئے کہا کہ ختم نبوت کا عقیدہ دین اسلام کا وہ بنیادی اور اہم عقیدہ ہے جس پر پورے دین اسلام کا انحصار و استحکام ہے۔ سیدنا محمد صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کا آخری نبی ہونا ایسا واضح اور مسلمہ عقیدہ ہے جو قرآن مجید سے ثابت ہے۔ ان کا مزید کہنا تھا کہ ہم عقیدہ ختم نبوت کے محافظ ہیں اور مرتے دم تک اس کی حفاظت کریں گے۔ کانفرنس کے اختتام پر امت مسلمہ کی سلامتی کے لیے دعا کی گئی۔ سب ڈویژن سمانی میں 12 ربیع الاول جشن عید میلاد النبی صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کی آمد کے سلسلے میں تیاریاں جاری۔ میلاد کمیٹی سمانی کے زیر اہتمام جشن میلاد کے سلسلے میں موٹر سائیکل ریلی نکالی گئی۔ ریلی کا آغاز لاری اڈا سمانی سے ہوا۔ ریلی سمانی چوک بنڈالہ موڑ سے ہوتی ہوئی سول اسپتال سمانی مارکیٹ پہنچ کر اختتام پذیر ہوئی۔ ریلی کی قیادت امام مسجد سمانی قاری طیب نواز، قاری غلام مصطفیٰ طیب، قاری خوشنود امین صدیقی اور دیگر نے کی۔ موٹر سائیکل ریلی میں مختلف مکاتب فکر سے تعلق رکھنے والے افراد سمیت بچوں نے بھی شرکت کی۔ مقررین نے ریلی سے خطاب کرتے ہوئے کہا کہ نبی پاک صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کی آمد کا جشن مسلمانوں کے لیے کسی عید سے کم نہیں۔ نبی پاک کی پوری زندگی مسلمانوں کے لیے بہترین مشعل راہ ہے۔ جشن عید میلاد النبی صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم 12 ربیع الاول کو پوری قوت ایمانی سے منائیں گے۔ غیر قانونی طور پر بھارت کے زیر قبضہ جموں کشمیر میں بھارتی فوجیوں نے اپنی ریاستی دہشت گردی کی تازہ کارروائی میں آج ضلع راجوری میں 2 کشمیری نوجوانوں کو شہید کر دیا۔ فوجیوں نے نوجوانوں کو آج صبح ضلع کے علاقے نوشہرہ میں محاصرے اور تلاشی کی کارروائی کی آڑ میں ایک جعلی مقابلے میں شہید کیا۔ آخری اطلاعات تک علاقے میں فوجی آپریشن جاری تھا، جبکہ دوسری جانب کل جماعتی حریت کانفرنس نے بھارتی جیلوں میں نظر بند کشمیریوں کی حالت زار پر شدید تشویش کا اظہار کرتے ہوئے ان کی فوری اور غیر مشروط رہائی کا مطالبہ کیا ہے۔ کل جماعتی حریت کانفرنس کے ترجمان ایڈوکیٹ عبدالرشید منہاس نے سری نگر میں جاری ایک بیان میں کشمیریوں کی آواز کو دبانے کے لیے بھارتی کارروائیوں کی مذمت کرتے ہوئے خبردار کیا کہ جارحانہ فوجی پالیسیوں اور سیاسی اختلاف رائے کو دبانے سے خطہ تباہی کے دہانے پر ہے۔ انہوں نے اقوام متحدہ سے اپیل کی کہ وہ مداخلت کرے اور غیر قانونی طور پر نظر بند تمام کشمیریوں کی رہائی کو یقینی بنائے۔ حریت ترجمان نے عالمی برادری پر زور دیا کہ وہ مقبوضہ علاقے میں انسانی حقوق کی خلاف ورزیوں پر بھارت کا محاسبہ کرے۔ اب تک کے لیے اتنا ہی۔ جموں کشمیر ڈیجیٹل سے ہمیں اجازت دیجیے۔ اللہ حافظ۔